उम्मतों की तकसीम बड़ी सादा सी है। अल्लाह ताला ने अरवाह बनाई, रूहें बनाई, रूहों के कबीले बनाए, बड़े बड़े बुर्ज बनाए, फिर उन बुर्जों में रूहों को क़याम दिया, उनके मोहल्ले बनाए। ये हुरूफ मुक़त्तआत बेसिकली रूहों के कबीलों का नाम है। ये बेसिकली कबीले हैं रूहों के। रूहें इन कबीलों के अंदर रहती हैं, अपने अपने कबीले में रहती हैं, लेकिन हर कबीले का बंदा हर ट्रेड में नहीं होता। बहुत से कबीले ऐसे होते हैं जो लोहार हैं, बहुत से कबीले ऐसे होते हैं जो तरखान हैं, बहुत से कबीले ऐसे हैं जो चरवाहे हैं, बहुत से कबीले ऐसे हैं जो बिजनेसमैन हैं, बहुत से कबीले किसी एक ट्रेड में आगे होते हैं, लेकिन उसका हर फर्द उस ट्रेड में हो ये लाजमी नहीं है। उसके हर फर्द में कोई ना कोई अपनी सलाहियत ज़रूर होती है। इसी तरह हर कबीले की रूह का अपना अपना अल्लाह ने एक मिजाज बनाया। लिहाजा जब अल्लाह ताला पैगंबरों की तकसीम कर चुका है, या पैगंबरी जिस में बांटनी थी उसको बांट दी, तो अब उसकी उम्मतें बनाने का वक्त आया। जब पैगंबरों की उम्मतें बनाने का वक्त आया तो तमाम रूहों को अपने अपने कबीलों से निकाला, उन बुर्जों से निकाला, एक जगह जमा किया, जमा करके उनको खड़ा किया और उसके साथ एक नबी सामने खड़ा कर दिया। तमाम रूहें मौजूद हैं, उनके बीच में नबी भी मौजूद है। अब अल्लाह ताला ने उस नबी को अपना एक इस्म अता किया। तमाम पैगंबरों को अल्लाह ताला ने अपने सिफाती अस्मा में से कोई ना कोई इस्म अता किया। जब अल्लाह ताला ने उस पैगंबर को सिफाती इस्म का इनाम अता किया तो उस इस्म के साथ उस इस्म का नूर भी उस नबी पे डाला। जब उस नबी पे उस सिफाती इस्म का नूर भी उसको अता हुआ तो वो नूर देते हुए जब नूर उसके ऊपर फेंका गया या उसके ऊपर वो नूर छिड़का गया तो नूर छिड़कते हुए वो छींट जिस पे गिरी वो उसका उम्मती हो गया। नूर की छींटें जिस पे गिरी वो उसका उम्मती हो गया। अब दूसरे पैगंबर को फिर सामने लाया गया। अब वो पैगंबर और उसकी उम्मत को अलग करके बाकी अरवाह खड़ी हैं, उनके बीच फिर एक पैगंबर को लाया गया, उसको फिर एक इस्म अता किया गया, उसके साथ उसके ऊपर उसका नूर फेंका गया। जब उसके ऊपर नूर फेंका गया तो नूर की छींटें जिस पे गिरी वो उसका उम्मती बन गया। अब फिर उनको अलग कर दिया गया, फिर एक और नबी सामने लाया। इस तरह तमाम पैगंबरों को उम्मतों के बीच में डाला गया और फिर आखिर में हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब इसमें ज़ात अता हुआ तो वो इसमें ज़ात अता होते वक्त मिलते वक्त हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि मेरी उम्मत को इसका नूर अता हो। तो हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसी वक्त अपनी उम्मत के लिए इसमें ज़ात का नूर मांग लिया। बाकी पैगंबरों पे नूर के अनवार के छींटे पड़े, लेकिन हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब इसमें ज़ात अता हुआ तो इसमें ज़ात के साथ इसमें ज़ात का नूर भी पूरी उम्मत को अता हुआ। अब
کچھ لوگ تو ایسے تھے، کچھ روحیں تو ایسی تھی جو اس پیغمبر کے وقت اس دنیا میں آئیں، جو اس کے ساتھ بھی رہیں، جو اس کے ساتھ مختلف زندگی کے معاملات میں بھی رہیں، لیکن کچھ ارواح ایسی تھی جو اس کے بعد ترتیب سے آتی گئیں، جو آج تک آ رہی ہیں۔ وہ کسی نہ کسی امتی کے پیروکار بن کے اس دنیا میں پیدا ہو رہے ہیں۔ یہ امتوں کی تقسیم اپنی جگہ پہ اللہ تعالیٰ نے کر دی۔ اب اس کے بعد ان کو واپس اپنے محلوں میں بھیج دیا۔ اب جب ان کو اپنے محلوں میں بھیج دیا تو وہاں تو وہ کوئی کس محلے کا تھا، کوئی کس محلے کا تھا۔ اب واپس اپنے محلے میں بھی گئے تو اس میں کچھ جناب آدم کے امتی تھے، کچھ نوح کے امتی تھے، کچھ جناب حضرت ابراہیم علیہ السلام کے امتی تھے، کچھ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے امتی تھے، کچھ حضرت یوسف علیہ السلام کے امتی تھے، کچھ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے امتی تھے، کچھ جو ہے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی تھے۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی بھی ان کے ساتھ وہاں رہتے رہے۔ یہاں جب دنیا میں آئے تو یہاں آنے کے بعد کچھ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں وہ ارواح اس دنیا میں آئیں، کچھ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے آ چکی تھی، لیکن حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے اس دنیا میں آنے سے وہ ان کے ساتھ حضور پاک کے ساتھ مل گئیں اور ایمان لے آئیں، اور کچھ ارواح حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کے معاملات کے ساتھ تسلسل میں آج تک چلی آ رہی ہیں۔ لیکن ہماری آج بھی مختلف ذاتوں، برادریوں، قوموں اور مختلف امتوں کے ساتھ، ہماری ہندوؤں کے ساتھ بھی دوستیاں ہوتی ہیں، تعلقات ہوتے ہیں، روابط ہوتے ہیں، ہمارے عیسائیوں کے ساتھ بھی ہوتے ہیں، سکھوں کے ساتھ بھی، اور بھی بہت سارے مذاہب ہیں دنیا میں، ان کے ساتھ ہمارے معاملات ہوتے ہیں اور ہماری بڑے کلوز ریلیشن ہوتے ہیں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ وہاں ہم اپنے اپنے محلے میں ساتھ میں تھے، تو یہاں جب ایک دوسرے سے ملاقات ہوئی تو ہماری قربتیں یہاں بڑھی۔ اب یہ ہے کہ اس میں سے ہم نے کتنوں کو حضور پاک کے اس عطا کردہ اس میں ذات کا نور جو پھر ہمیں بھی عطا ہوا، اس نور کی کرنوں سے ہم نے کتنوں کو فیضیاب کیا، اور پھر کتنوں کو ہم نے حضور کی امت میں شامل کیا، کیونکہ اس میں ذات کا نور جو ہے وہ جلالی نور ہے، باقی جو صفاتی نور ہیں وہ اس سے ذرا کمزور ہیں۔ جب حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کا کوئی بھی فرد اس نور کی حدوں میں داخل ہو کر، اس نور کی مستی میں مست ہو کر حضور کے کلمے کی دعوت جب کسی دوسرے امتی کو دیتا ہے تو اس کے اندر بھی اگر نور کی ذرا سی رمق باقی ہے تو یہ نور اس نور پہ حاوی آتا ہے اور وہ نور اس نور میں تحلیل ہوتا ہے۔ اس طرح پھر وہ ایک غیر مسلم مسلمان ہو جاتا ہے اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں آ جاتا ہے۔ امتوں کی تقسیم کا معاملہ تو اس طرح ہے اور بڑا سا سادہ سا ہے۔